लखन से रोक के दिखाओ। उर्दू हामिद अपनी बीवी से, इरम आज मैं ट्रक के नीचे आने लगा था। बीवी, अल्लाह ना करे सलीम, आपको मेरी भी उम्र लग जाए, ऐसी बातें नहीं करते। पंजाबी हामिद अपनी बीवी से, शीदा आज मैं ट्रक थले आउण लगा सी। शीदा, फिटे मूँह तुहाडा, एवें ना कुत्ते वर्गू भौंकिया करो। औरत शादी के बाद अंगूठियाँ और जेवर पहनती हैं ताकि पता चल सके कि वो शादीशुदा हैं। मर्द हजरात को इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, उनकी शक्ल से भी पता चल जाता है। मस्जिद में दो बुजुर्ग क़याम फरमा थे। एक बुजुर्ग ने दूसरे से पूछा, हजूर आप किसके मुरीद हैं? दूसरे बुजुर्ग बोले, मैं अपने पीर मुर्शिद का नाम ऐसे नहीं ले सकता, पहले वज़ू करूँगा फिर बताऊँगा। मस्जिद में मौजूद लोग सब इंतज़ार करने लगे। बुजुर्ग ने वज़ू किया, फिर 2 रकत नमाज़ पढ़कर दुआ मांगी, फिर इतना रोए कि दामन गीला हो गया। फिर इंतहाई अकीदत और एहतराम से बोले, मैं अपनी बीवी का मुरीद हूँ। सब लोग यक ज़ुबान होकर बोले, माशाल्लाह, आप तो अपने ही पीर भाई निकले। एक इंडियन फौजी को कश्मीर में पोस्टिंग के दौरान एक चिराग मिला। उसने चिराग को रगड़ा तो धमाका हुआ और वो मर गया। कुछ चीज़ें अलादीन की नहीं, मुजाहिदीन की भी हो सकती हैं। एक लड़का उदास बैठा अपनी गर्लफ्रेंड को याद करते हुए पानी में पत्थर मार रहा था। एक मेंढक बाहर निकला और बोला, पानी में आ, मैं तेरी उदासी उतारूं। तूने अपनी वाली के चक्कर में मेरी वाली का सर फोड़ दिया है। बीवी, सुनो, तुम्हें मेरी शक्ल ज़्यादा अच्छी लगती है या मेरी अकल? शौहर, जाने मन, मुझे तो तुम्हारी शक्ल ज़्यादा अच्छी लगती है। बीवी, वो क्यों? शौहर, क्योंकि अकल तो तुम में है ही नहीं। एक शख्स ऊंची आवाज़ में गाना गाता हुआ अपने ऑफिस में दाखिल हुआ और आते ही अपने बॉस के मुंह पर तमाचा रसीद किया। इसके बाद वह गुनगुनाते हुए जाकर अपनी मेज़ पर पाँव रखकर बैठ गया। थोड़ी देर बाद उसके ऑफिस के एक वर्कर ने उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा, माफ़ करना शौकत साहब, हमने आपसे मजाक किया था कि आपकी 1 करोड़ की लॉटरी निकल आई है। एक खातून ने हस्पताल फ़ोन किया, फ़ौरन मेरे घर एम्बुलेंस भेजें। हस्पताल, हुआ क्या है बताएं। खातून, वो मैं दीवार पर कील ठोक रही थी, हथौड़ी मेरे अंगूठे पर लग गई। हस्पताल, बस इतनी सी चोट के लिए आपको एम्बुलेंस चाहिए? खातून, नहीं, एम्बुलेंस तो मुझे मेरे शौहर के लिए चाहिए, उनको हंसना नहीं चाहिए था। एक साहब ने बीवी को खत लिखा, मेरी प्यारी बीवी, सवाल कुछ भी हो, जवाब तुम ही हो, रास्ता कोई भी हो, मंजिल तुम ही हो, दुख कितना भी हो, खुशी तुम ही हो, अरमान कितना भी हो, आरज़ू तुम ही हो, गुस्सा जितना भी हो, प्यार तुम ही हो, ख्वाब जितने भी हों, तकदीर तुम ही हो। यानी ऐसा समझो, फसाद कुछ भी हो, सारे फसाद की जड़ सिर्फ तुम ही हो। बीवी मज़े मज़े से गोलगप्पे खा रही थी। 20 से 25 खा लिए तो फिर बीवी ने शौहर से पूछा, 10 और खा लूँ? शौहर, नागिन खा ले। बीवी ने शौहर को ज़ोर का थप्पड़ मारा और बोली, नागिन किसको बोला? शौहर, अरे मैंने कहा नागिन, खा ले जितना दिल करता जानो। शौहर का बीवी से झगड़ा हुआ। बीवी मैके चली गई ये कहकर कि अब कभी वापस नहीं आऊँगी। 2 दिन बाद शौहर ने फ़ोन करके कहा, मुझसे गलती हुई, मुझे माफ़ कर दो और घर लौटाओ। बीवी, नहीं, तुमने मेरा दिल तोड़ दिया। शौहर, अरे दिल वापस जोड़ लो, आ जाओ। बीवी, तुम्हारे करीब में कोई गिलास है? शौहर, हाँ है। बीवी, इसे ज़ोर से ज़मीन पर मारो, टूटे हुए गिलास के टुकड़े जोड़ सकते हो? शौहर, गिलास टूटा ही नहीं, स्टील का है। बीवी, बड़े कमीने हो, शाम को आ जाओ लेने। 1985 में एक प्रोफेसर साहब ने मुल्तान से कौमी असम्बली के इलेक्शन में हिस्सा लिया तो उसे सिर्फ 3 वोट मिले। तब उसने हुकूमत से सिक्योरिटी का मुतालबा किया तो उसे उस वक़्त के SSP मुल्तान ने समझाते हुए कहा कि तुमको सिर्फ 3 ही वोट मिले हैं, फिर हम आपको सिक्योरिटी कैसे दे सकते हैं। तो इस बार प्रोफेसर साहब ने कहा कि जिस शहर में इतने सारे लोग मेरे खिलाफ हैं तो मुझे सिक्योरिटी मिलनी चाहिए।
لڑکا جسمانی طور پر بالکل ہڈیوں کا ڈھانچہ بازار سے گزر رہا تھا کہ ایک بہت ہی امیر لڑکی اس کے پاس آ کر رکی اور اس کو اپنے گھر چلنے کی آفر کرنے لگی۔ لڑکا بہت خوش ہوا کہ اتنی امیر اور خوبصورت لڑکی کیا قیامت ڈھا رہی ہے۔ لڑکا: کاش میری اس سے شادی ہو جائے اور میں امیر ہو جاؤں گا، اور لڑکی کے ساتھ اس کے گھر چلا گیا۔ اس کا بنگلہ بہت عالیشان تھا۔ لڑکی نے اسے ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا۔ لڑکے کے دل میں تو لڈو پھوٹ رہے تھے۔ کچھ دیر بعد لڑکی اپنے 2 بچوں کے ساتھ آئی۔ بچوں سے بولی: دیکھو بچوں، اگر آپ نیڈو نہیں پیو گے تو ایسے ہو جاؤ گے۔ ایک سردار کو اپنی بیوی کے افیئر کا پتہ چلا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی بیوی کو اور خود کو گولی مار دے گا۔ یہ سوچ کر وہ گھر گیا اور بیڈ پر بیوی کو سامنے بٹھا کر پستول نکال کر لوڈ کی اور اپنی کن پٹی پر رکھ دی۔ بیوی ہنسنے لگی تو سردار غصے میں بولا: اتنا خوش مت ہو، اگلا نمبر تمہارا ہے۔ ایک غرض مند کسی سیٹھ کے پاس گیا اور مدد کا سوال کیا۔ سیٹھ صاحب نے اپنی نورانی داڑھی پر ہاتھ پھیرا اور کہا: بابا جا، تیری قسمت میں کچھ نہیں۔ سائل نے کہا: کیا مطلب سیٹھ جی؟ سیٹھ بولے: ہمارا دستور ہے کہ کوئی سائل سوال کرے تو اپنی داڑھی پر ہاتھ پھیرتے ہیں، جتنے بال ٹوٹ کر ہاتھ میں آئیں اتنے پیسے سائل کو عنایت کرتے ہیں۔ اتفاق سے اس وقت میرے ہاتھ میں کوئی بال نہیں آیا۔ سائل بولا: اجازت ہو تو کچھ عرض کروں؟ سیٹھ صاحب بولے: ہاں ہاں کہو۔ سائل بولا: حضور، انصاف یہ ہے کہ داڑھی آپ کی ہو اور ہاتھ میرا ہو، پھر کوئی بال ہاتھ نہ آئے، ایسا ہو سکتا ہے؟ گاؤں میں ایک بچہ پیدا ہوا جس کا وزن 25 کلو گرام تھا۔ سب لوگ دیکھنے آئے۔ 15 منٹ کے بعد وہ کھڑا ہو گیا تو بچے کو باندھ دیا۔ 2 دن کے بعد وہ دوڑنے لگا۔ بچے کا رنگ بہت کالا تھا۔ مہینے بعد اس کا وزن 100 کلو گرام ہو گیا۔ یہ ایک سچا واقعہ ہے۔ یہ بچہ مینس کا تھا۔ غور سے پڑھنے کا شکریہ۔ ایک لڑکا چوریاں کرتا تھا۔ ایک دن اس کے ابو اس کو ایک مولوی کے پاس لے کر گئے کہ اس پر کوئی دم وغیرہ کر دو کہ بیٹا چوری سے باز آ جائے۔ واپسی پہ بیٹے سے ابو نے پوچھا: بیٹا کیسا محسوس کر رہے ہو؟ بیٹا: ابو باقی سب تو ٹھیک ہے، اس مولوی صاحب کے جوتے تنگ ہیں، ٹھیک سے چلا نہیں جا رہا۔ ایک مراسی پہلی دفعہ جہاز میں سفر کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے مسافر نے دیکھا کہ مراسی بڑا پریشان بیٹھا ہے۔ اس نے اس سے پریشانی کی وجہ پوچھی۔ مراسی نے جواب دیا: بھائی جی، میں واش روم جانا ہے۔ ساتھ بیٹھے مسافر نے کہا: تو اس میں پریشان ہونے والی کیا بات ہے، جاؤ چلے جاؤ۔ مراسی نے کہا: نہ بھائی، رش بڑا ہے، کدھر سیٹ نہ بک ہو جاوے۔ ایک ٹیچر ٹریفک کے اشارے پر نہ رکی۔ پولیس والے نے روک لیا۔ ٹیچر: پلیز مجھے جانے دو، میں ایک ٹیچر ہوں۔ پولیس آفیسر: میں اس موقع کا سالوں سے انتظار کیا ہے۔ چلو پیپر نکالو اور اس پر 1000 بار لکھو کہ آئندہ میں ٹریفک قوانین کی پابندی کروں گی۔ پپو کو اطلاع ملی کہ اس کا چینی دوست سخت بیمار ہے۔ وہ اس کی خیریت معلوم کرنے ہسپتال پہنچ گیا۔ جیسے ہی چینی کے بیڈ کے پاس پہنچا تو اس کا حال دریافت کرنا چاہا تو اچانک چینی کی سانس اکھڑ گئی۔ اس کی آنکھیں پھٹنے کو آنے لگیں۔ اس نے درد بھرے لہجے میں پپو سے کہا: چونگ چنگ شائننگ، اور یہ کہتے ہی اس کے سانس بند ہوا اور چینی مر گیا۔ پپو نے سوچا کہ چینی نے مرتے وقت ضرور کوئی اہم پیغام دیا ہوگا، مجھے اس کے معنی معلوم کرنے چاہیے۔ چنانچہ وہ چین پہنچ گیا اور جا کر اس کے معنی معلوم کیے تو جواب ملا: میری آکسیجن کے نالے پر سے پیر ہٹا لو۔